Welcome to Toon TV Adventure. किसी गांव में दो भाई रहा करते थे। एक बहुत ज़्यादा गरीब था, उसके पास खाने के लिए भी कुछ ना था, और दूसरा बहुत ही अमीर था। एक दिन गरीब भाई सारा दिन नौकरी की तलाश में यहाँ वहाँ घूमने के बाद घर वापस आया और अपनी बीवी से कहने लगा, मैंने काम बहुत ढूंढा है मगर मुझे काम नहीं मिला। अब हम क्या खाएंगे और अपनी बेटी को क्या देंगे? हमें भूखा सोना पड़ेगा। मुझे तो कोई काम ही नहीं दे रहा। ऐसे तो किसी दिन हम भूखे रह रह कर मर ही जाएंगे। अब हम क्या करेंगे? हमारी छोटी सी नन्ही सी बेटी है, हमने इसे तो खाना देना है मगर हमारे पास कुछ भी नहीं है। कि बीवी ने उसे एक मशवरा दिया, क्यों ना आप बड़े भाई के पास चले जाएं और उनसे कुछ पैसे उधार मांग ले ताकि आज का खाना हम खा सके। हो सकता है वो आपकी मदद करें, क्योंकि वो आपके भाई हैं। आपको उनके पास जाना चाहिए। हाँ, तुम ठीक कहती हो, मुझे जाना चाहिए। और उसने अपनी बीवी की बात पर अमल करते हुए अपने बड़े भाई के पास जाने का इरादा किया। वो अपने बड़े भाई के पास गया और उनसे कहने लगा, भाई मुझे कुछ रकम उधार चाहिए, मैं आपको जल्द ही लौटा दूंगा। मेरे घर में खाने के लिए कुछ भी नहीं है। मैं, मेरी बीवी और मेरी बच्ची भूखी है। भाई अभी आप मेरी मदद कर दें। मेरे पास जब भी पैसे होंगे मैं आकर आपको वापस कर दूंगा। मैं आपसे वादा करता हूँ, मगर अभी मुझे बहुत ज़रूरी चाहिए है। नहीं भाई, मैंने तुम्हें कोई पैसे नहीं देने। मुझे मालूम है तुम मुझसे पैसे लेकर फरार हो जाओगे। इसके बाद तुम मुझे कहीं नज़र नहीं आओगे। मेरे पैसे तो तुम डबो दोगे। तुम भूखे मरते हो तो मरते रहो, इससे मेरा क्या लेना देना। कुछ काम धंधा करो और पैसे कमाओ अपने घर वालों के लिए और उन्हें खाना ला कर दो। मुझसे किसी भी रकम या किसी भी किस्म की खाने वगैरह की उम्मीद मत रखना। मैं तुम्हें एक कौड़ी नहीं दूंगा, ना मैं तुम्हें अपने घर से या तुम्हारे बीवी और बच्चों के लिए खाना दूंगा। तुम एक गरीब आदमी हो, मेरे घर मत आया करो। गरीब आदमी, निकल जाओ मेरे घर से अभी। मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं करूंगा। बड़े भाई का इतना ही कहना था कि छोटा भाई मायूस होकर अपने घर की तरफ चला गया। रास्ते में वो बहुत अफसरदा था। उसे एक बुजुर्ग मिला जिससे अपनी लकड़ियाँ उठाई नहीं जा रही थी। उस बुजुर्ग ने उसे उसकी लकड़ियाँ गुफा तक पहुँचाने का कहा, तो वो बुजुर्ग की लकड़ियाँ उठाकर उसके पीछे पीछे चल पड़ा। वे दोनों एक गुफा के अंदर दाखिल हुए। जब वे दोनों उस गुफा के अंदर दाखिल हुए तो छोटे भाई की नज़र एक चक्की पर पड़ी। तुमने मेरी मदद की है लकड़ियाँ मेरी गुफा तक पहुँचाने के लिए। मैं तोहफे में तुम्हें एक चक्की दूंगा। ये एक जादुई चक्की है, ये तुम्हारी बहुत मदद करेगी। तुम इससे जितना खाना मांगोगे वो तुम्हें देगी, और जब ज़रूरत के मुताबिक तुम्हें खाना मिल जाएगा तो तुम इसको एक सुर्ख दुपट्टे से ढांप लेना। उसके बाद खाना आना बंद हो जाएगा। तो वो छोटा भाई उस बुजुर्ग की बात से बहुत खुश हुआ और वो चक्की उठाकर अपने साथ ले आया ताकि उस चक्की को अपने घर ले जाए और वहाँ से उसने खाना हासिल कर सके और अपनी बीवी और बच्चों को कुछ खिला सके। वो बहुत खुश था कि उसने उस बुजुर्ग की मदद की और उसने बदले में उसे एक जादुई चक्की दी। वो खुशी खुशी उस चक्की को उठाए हुए अपने घर पहुंचा और अपनी बीवी के पास जाकर उसे कहने लगा, ये एक जादुई चक्की है, हम इससे जितना चाहे खाना मंगवा सकते हैं। तुम एक सुर्ख कपड़ा ले आओ ताकि जब हम अपनी मुराद पूरी कर लें तो इसके ऊपर सुर्ख कपड़ा बिछा दें
اور کھانا آنا بند ہو جائے گا۔ وہ اپنی بیوی اور بچی کے پاس بیٹھ گیا اور اپنے سامنے چکی رکھ کر اس سے کہنے لگا، چکی چکی کھانا نکال۔ اس کا اتنا ہی کہنا تھا کہ چکی میں سے ڈھیروں کھانا باہر نکل آیا۔ وہ تینوں بہت خوش تھے کہ آج وہ جی بھر کر کھانا کھائیں گے۔ اس نے اپنی بیوی سے اس چکی کو لال کپڑے سے ڈھکنے کو کہا، تو اس کی بیوی نے جیسے ہی چکی کو لال کپڑے سے ڈھک دیا تو کھانا آنا بند ہو گیا۔ آج ان تینوں نے جی بھر کر کھانا کھایا اور سکون کی نیند سو گئے۔ یہ ان کا روز کا معمول بن گیا، چکی چکی آٹا نکال۔ ایک دن جب وہ بڑا بھائی اپنے چھوٹے بھائی کے پاس آ رہا تھا کہ وہ دیکھے کہ وہ یہ کھانا کہاں سے لاتا ہے، تو اس نے اس کے پاس چکی دیکھی اور گھر جا کر اپنی بیوی سے کہا، میں نے اس دن چھوٹے بھائی کے پاس ایک چکی دیکھی تھی، اس میں سے کھانا نکل رہا تھا۔ میں اس سے وہ رات کے اندھیرے میں چکی چرا کر لے آؤں گا اور ہم یہاں سے دور بھاگ جائیں گے۔ ہاں بالکل، تم ایسا ہی کرنا۔ چلے جانا اور اس کے گھر سے چکی چرا کر لے آنا اور ہم یہاں سے رفو چکر ہو جائیں گے۔ اور وہ یہ سب منصوبے بنانے لگے۔ گاؤں میں جیسے ہی اندھیرا چھایا، وہ بڑا بھائی چھوٹے بھائی کے گھر جا کر چکی چرا کر لے گیا اور اگلی صبح ہونے سے پہلے ہی ایک کشتی میں سوار ہو کر گاؤں کے دوسرے پار جانے کے لیے تیار ہوا۔ راستے میں جب وہ اپنی کشتی پر سوار ہوئے تو اس بڑے بھائی نے چکی کو سامنے رکھا۔ اس سے انتظار نہیں ہو رہا تھا تو اس نے کشتی میں ہی چکی سے کھانا مانگنا شروع کیا، چکی چکی کھانا نکال۔ اس کا اتنا ہی کہنا تھا کہ چکی میں سے بہت سارا کھانا باہر نکل آنے لگا اور اتنا کھانا باہر نکلا کہ ساری کشتی اس کھانے سے بھر گئی۔ بڑے بھائی کو تو وہ چکی بند کرنا نہیں آتا تھا، اس لیے وہ چکی بند نہ کر سکا اور اس طرح ان کی کشتی پانی میں ڈوبتی چلی گئی۔ ارے یہ کیا ہو رہا ہے؟ اس چکی کو بند کرنے کا طریقہ ہی مجھے نہیں آتا ہے۔ میں اب اس کو کیسے بند کروں اور اپنی جان کیسے بچاؤں؟ میں نے تو یہ طریقہ سیکھا ہی نہیں اور چکی اٹھا کر لے آیا ہوں اور اس کا خمیازہ اب مجھے بھگتنا پڑ رہا ہے۔ بیگم، کیا تمہارے پاس کوئی ایسا طریقہ نہیں ہے کہ اس چکی کو بند کیا جا سکے اور اپنی کشتی کو ڈوبنے سے بچایا جا سکے؟ اس طرح تو ہم تینوں مر جائیں گے۔ تم کچھ سوچتی کیوں نہیں ہو؟ اور اس کے بعد ان کی کشتی آہستہ آہستہ پانی میں ڈوبتی چلی گئی۔ اس بڑے بھائی کو اس کے کیے کی سزا مل گئی۔ وہ ایک لالچی انسان تھا۔ جب اس کا چھوٹا بھائی اس سے مدد مانگنے کے لیے اس کے پاس گیا تو تب اس بڑے بھائی نے اپنے چھوٹے بھائی کی مدد نہیں کی، مگر اس نے دیکھا کہ جب یہ امیر ہو رہا ہے تو وہ اس سے وہ امیر ہونے والی چکی اپنے پاس لے آیا، مگر اسے تو اسے بند کرنے کا طریقہ ہی معلوم نہیں تھا، تو وہ اسے کیسے بند کرتا؟ میں نے لالچ کی، مجھے میری لالچ کی سزا مل گئی۔ اب میں اس چکی کے ساتھ پانی میں ڈوب رہا ہوں۔ میری وجہ سے میرے بچے اور میری بیوی کی جان بھی جا رہی ہے۔ تو میرے پیارے دوستوں، اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ کسی کی کامیابیوں سے جلنا نہیں چاہیے اور ہمیشہ ہر ایک کی مدد کرنی چاہیے۔ ہو سکتا ہے اس مدد کرنے سے آپ کو اس کا بہترین صلہ ملے۔ اور کبھی بھی لالچ نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ لالچ بری بلا ہے۔ جس طرح اس بڑے بھائی نے اپنے چھوٹے بھائی کی مدد نہیں کی، مگر جب اس کے پاس چکی آئی تو وہ چرا کر وہاں سے لے جانے لگا۔ اس نے لالچ کی اور اسے اس کی لالچ کی سزا مل گئی اور وہ اپنی بیوی اور اپنے بچے کے ساتھ اس کشتی سے پانی میں ڈوب گیا۔ آخر میں نتیجہ، لالچ بری بلا ہے۔
हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और हमारी नई आने वाली वीडियो को हासिल करने के लिए बेल आइकन को दबा दीजिए। शुक्रिया।